बिस्मिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह या रहमतल लिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह या रब्बल आलमीन। आज का जो बयान का आगाज़ है वो मुसलमानी के अनवान में है कि मुसलमान किसे कहते हैं और मुसलमान कौन है और मुसलमान क्या है, उसके बारे में बयान करेंगे। लेकिन इससे पहले ये बात पेश नज़र रखें कि ये अनवान तकरीबन इसमें काफ़ी टाइम भी लगेगा, 2, 3, 4 माह भी लग सकते हैं, काफ़ी लंबा है और इसे आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा थोड़ा बयान करेंगे और तवज्जो से सुनते रहें। आज इसे शुरू करते हैं। मुसलमान होने के 4 अनवान हैं। मुसलमान होने के 4 अनवान हैं। पहला अनवान अपने आप को पहचानने के बयान में है। ऐ दोस्त, जान ले और यकीन करके अपने आप को पहचानना अल्लाह ताला की पहचान की कुंजी और चाबी है। ऐ दोस्त, ये जान ले और यकीन करके अपने आप को पहचानना अल्लाह ताला की पहचान की कुंजी और चाबी है। इसीलिए वारद हुआ है, जिसने अपने आप को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। इसीलिए वारद हुआ है, ये आयत वारद हुई है कि जिसने अपने आप को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। आगे कुरान पाक में अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है, अन करीब हम उन्हें अपनी निशानियाँ जहान में और ख़ुद उनकी अपनी ज़ात में दिखाएंगे ताकि इन्हें वाज़ह हो जाए कि वही हक ज़ात है। ऐ दोस्त, सारी कायनात में तुझसे ज़्यादा नज़दीक कोई चीज़ नहीं, और जब तू इस कदर कुर्ब के बावजूद अपने आप को नहीं पहचान सकेगा तो और क्या चीज़ पहचानेगा। गालबन तू ये कहेगा कि अपने आप को पहचान लेने से भी मसला हल नहीं होता, कि ऐसी पहचान खुदा ताला की मार्फत की चाबी करार नहीं दी जा सकती, क्योंकि अपने आप को जानवर भी पहचानते हैं। जैसे तू अपने जिस्म के ज़ाहरी हिस्से का सर, मुंह, हाथ, पाँव और गोश्त वगैरह पहचानता है, और अपने बातन का हल भी इतना ही जानता है कि जब भूख महसूस करता है खाना खाता है, और जब गुस्से में होता है तो लड़ाई करता है, और जब तुझ पर शहबत गालब आती है तो निकाह का इरादा करता है। तो अपनी पहचान से ये पहचान मुराद नहीं, तो अपनी पहचान से ये पहचान मुराद नहीं, इसमें तो सब जानवर तेरे साथ बराबर शरीक हैं। इसमें तो सब जानवर तेरे बराबर हैं। तुझे अपनी हकीकत ढूंढना चाहिए कि तू कहाँ से है, कहाँ से आया है और कहाँ जाना है, किधर जाएगा, यहाँ क्यों आया है, अल्लाह ताला ने तुझे किस काम के लिए पैदा किया है, तेरी नेक बख्ती काहे में है और बदबख्ती किस काम में है, और जो असाब तुझ में है उनमें से बाज चरिंदों, दरिंदों और बाज शयातीन और बाज फरिश्तों के हैं। इनमें से कौन कौन है, तेरी असल हकीकत क्या है, इनमें से कौन कौन है, तेरी असल हकीकत क्या है, और क्या चीज़ तुझ में आरायतन है। जब तक तुझे न जान सकेगा अपनी सादत नहीं तलाश कर सकेगा। फिर इनमें हर एक की ग़िज़ा अलग अलग है और सादत जुदा जुदा, मसलन खाना पीना, सोना, मोटा होना और कभी ज़ोर आबर होना, चार पायों की ग़िज़ा और सादत हैं। तो अगर तू 4 पाया है तो फिर दिन रात यही कोशिश कर कि तेरे पेट और शर्मगाह का मकसद पूरा हो, और मारना और मार डालना और खखियाना दरिंदों की ग़िज़ा और सादत हैं, और शर पैदा करना हुलिया साजी और मकर करना शैतान की ग़िज़ा है। अगर तू भी इन्हीं में से है तो इन कामों में मसरूफ़ रह ताकि आराम पाए और अपनी नेक बख्ती तुझे मुयस्सर आए, और अल्लाह ताला के जमाल का दीदार करना फरिश्तों की ग़िज़ा है,
اور سعادت ہے، غصہ وغیرہ وغیرہ اور چارپائیوں اور درندوں کی صفات کو ان میں دخل نہیں۔ اگر تو فرشتوں کی اصل رکھتا ہے تو اپنی اصل میں کوشش کر کہ جناب الہی کو پہچان اور اس جمال کے مشاہدے کی طرف راہ پائے اور اپنے آپ کو شہوت اور غصہ کے ہاتھ سے نجات دے۔ اور اس معاملے میں جہاں تک کوشش کر کہ تجھے پتہ چل جائے کہ اللہ تعالیٰ نے چرندوں اور درندوں کی صفات تجھ میں کیوں پیدا کی ہیں۔ آیا اس لیے کہ وہ تجھے اپنا قیدی بنائیں اور تجھے اپنی خدمت میں لائیں اور دن رات بیگار میں پکڑے رکھیں، یا اس لیے کہ تو انہیں اپنا قیدی بنائیں اور جو سفر تجھے درپیش ہے اس میں اپنا تابع بنائیں۔ ایک کو سواری کے کام میں لائے، دوسرے کو اپنے ہتھیار بنائیں، اور چند دن کے لیے جو تم اس منزل میں ہے ان کو اپنے کام میں رکھیں تاکہ ان کی مدد سے سعادت کا بیج تجھے میسر آ جائے، تب تو انہیں اپنے قبضے میں کرے اور اپنی سعادت کے مقام کی طرف متوجہ ہو جائے۔ خاص لوگ اس مقام کو کیا کہتے ہیں بھلا؟ خاص لوگ اس مقام کو کہتے ہیں جناب الہیت، جناب الہیت کہتے ہیں، اور عوام اس کو جنت کہتے ہیں، عوام اس کو جنت کہتی ہیں اور یہ سب باتیں تجھے جاننا ہے تاکہ تجھے کچھ اپنی معرفت حاصل ہو۔ اور جس نے یہی نہ جانا تو دین میں خجالت ہی اس کا حصہ ہے اور دین کی حقیقت سے وہ پردے میں رہا۔ اے دوست، اگر تجھے اپنا آپ جاننا منظور ہے تو پھر یہ بات جاننا لازمی ہے کہ خدا نے تجھ کو دو چیزوں سے پیدا کیا۔ ایک ظاہری ڈھانچہ ہے جسے بدن کہتے ہیں اور جسے ظاہر آنکھ سے دیکھ سکتے ہیں، دوسرے باطنی معنی ہے کہ اس کو نفس، دل اور جان کہتے ہیں، اور اسے فقط باطن کی آنکھ سے پہچان سکتے ہیں، ظاہر کی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے، اور یہی باطنی معنی تیری حقیقت ہے، اور اس معنی کے سوا اور جو بھی چیزیں ہیں وہ اس کے تابع ہیں اور اس کے لشکر اور خدمت گار ہیں، اور ہم اس حقیقت کو دل کہتے ہیں۔ ہم جب دل کی بات کریں گے تو اے دوست جان کے دل سے یہی حقیقت انسان مراد لیں گے، اور اس حقیقت کو کبھی روح کہتے ہیں، کبھی نفس، اور دل سے وہ گوشت کا لوتھڑا مقصود نہیں جو سینے میں بائیں طرف موجود ہے۔ اس کی حقیقت کیا ہے کہ یہ تو جانوروں اور مردوں کے بھی ہوتا ہے، جانوروں اور مردوں کے بھی ہوتا ہے۔ اس دل کو جو حقیقت انسان ہے ظاہر آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے۔ جو چیز ظاہری آنکھ سے دکھائی دے وہ اس عالم سے ہے، جیسے عالم شہادت کہتے ہیں، اور اس دل کی حقیقت اس عالم سے نہیں ہے۔ ہاں، اس عالم میں مسافر کی طرح آیا ہے، اور گوشت کا لوتھڑا اس دل کی سواری اور ہتھیار اور بدن کے سب اعضاء اس کا لشکر ہیں۔ وہ تمام بدن کا بادشاہ اور افسر ہے۔ خدا کی معرفت اور اس کے جمال بے مثال کا مشاہدہ اسی دل کی صفت ہے، اور اسی پر تکلیف عبادت عائد ہوتی ہے، اسی سے خطاب ہے، اسی پر ثواب و عذاب ہے، اسی پر ثواب اور عذاب ہے۔ اصل سعادت اور ثقافت اسی کے لیے ہے۔ ان سب باتوں میں بدن اس کے تابع ہے۔ اس کی حقیقت اور صنعتوں کا پہچاننا اللہ تعالیٰ کی کنجی ہے۔ اے دوست، ایسی کوشش کر کہ تم اسے پہچانے کہ وہ ایک عمدہ گوہر ہے اور گوہر ملائکہ کی جنس سے ہے۔ درگاہ الوہیت اس کا اصلی مدن ہے، وہیں سے وہ آیا ہے، وہیں پھر جائے گا۔ جہاں مسافر کی طرح آیا ہے، تجارت و زراعت کے لیے تشریف لایا ہے۔ تجارت اور زراعت کے معنی آگے بیان ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ آج کا بیان یہی پہ ختم کرتے ہیں اور اسے سمجھیں۔ آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی